बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बच्चों, मैं गुलाम जलानी खटाना, टीचर यूपी हजी रेशवाड़ी दूर त्रैगम। मेरा आज का लेसन है उर्दू, जमात 8वीं। मौजू है उस्ताद का एहतराम। आज की डेट है 5/5/2021 वेडनेसडे। तो मौजू मेरा आज का है उस्ताद का एहतराम। प्यारे बच्चों, जब बच्चा छोटा होता है तो पालता है माँ बाप, और उसको रास्ता दिखाने के लिए, अच्छा रास्ता दिखाने के लिए, तो बेहतरीन रास्ता दिखाने के लिए उस्ताद है। जब बच्चा चलने फिरने के काबिल हो जाता है, माँ बाप का दिल में ये इरादा होता है कि बच्चे को क्यों ना अच्छा रास्ता दिखाने के लिए इसको स्कूल की राह दिखाए, क्योंकि स्कूल की राह पर चलकर बच्चा एक अच्छा इंसान बन सकता है, एक अच्छा शहरी बन सकता है, एक समाज का अच्छा अफराद बन सकता है। तो इसलिए उस्ताद का एहतराम बहुत ज़रूरी है। माँ बाप के साथ साथ उस्ताद का एहतराम करना, बुज़ुर्गों का एहतराम करना, छोटों से शफकत करना, ये एक अच्छे शहरी का फ़र्ज़ बनता है। तो अच्छा शहरी तब बन सकता है जब उस्ताद उसको अच्छा रास्ता दिखाए। तो बेहतर है कि आज हम 8वीं जमात की उर्दू में एक सबक है उस्ताद का एहतराम। सफ़ा नंबर है 25। प्यारे बच्चों, उस्ताद का एहतराम। उस्ताद का पेशा सबसे बड़ा, सबसे अजीम और मुक़द्दस पेशा। यहाँ पर एक लफ्ज़ है पेशा। पेशा यानी काम, अजीम यानी बड़ा। तो अजीम, बड़ा, पेशा, काम, मुक़द्दस हो गया, पाक, मुक़द्दस पेशा है। तमाम पैगम्बरों, मुफक्किरों, परहेज़गारों और औलियाए कराम ने उस्ताद की इज़्ज़त और एहतराम पर जोर दिया। चनाचे जो भी दुनिया में जो भी इंसान आए, इन्होंने उस्ताद से सबक लिया, उस्ताद से सबक हासिल किया और अच्छे मुफक्किर, औलियाए कराम बने, बड़े बड़े ओहदों पर फाइज हुए। तो बेहतरीन जो रास्ता था वो रास्ता था उस्ताद की तरफ जाना और उस्ताद से सबक हासिल करना। उस्ताद के बगैर मुकम्मल इंसान नहीं है। दुनिया के तमाम मज़ाहिब में इस पेशे की अज़मत और बड़ाई को तस्लीम किया गया है। उस्ताद ही इंसान को बेखबरी के आलम से निकाल कर जान पहचान की दुनिया में लाता है। तारीख दुनिया को रोशन करने में उस्ताद इंतहाई अहम किरदार अदा करता है। प्यारे बच्चों, जो भी आजकल जो भी ईजाद हुई हैं, जैसे देखेंगे जहाज़, टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर, मोबाइल, अच्छा इस तरह जो भी ईजाद हुए हैं वो इंसानों ने की, मगर इंसानों ने सबक हासिल कहाँ से हासिल किया? उस्तादों से। उस्तादों ने अच्छा रास्ता दिखाया, बच्चा एक अच्छे रास्ते पर चला तो नई नई ईजादें हुई, तो दुनिया तरक्की के राह पर चलने लगी। तारीख दुनिया को रोशन करने में उस्ताद इंतहाई अहम किरदार अदा करता है। कोई भी शख्स इस वक्त तक दुनिया के ज़ाहिरी या बातनी उलूम से आगाही हासिल नहीं कर सकता जब तक उससे उस्ताद की रहनुमाई हासिल न हो। यानी ज़ाहरी हो गया, यानी ज़ाहिर होना, और बातनी हो गया कि बाती उस चीज़ को, उस इल्म को कहते हैं जो इल्म किसी इंसान को इस चीज़ का पता ना लगे। अंदरूनी, बातनी हो गया अंदरूनी। तो यही ज़ाहरी और बातनी उलूम हासिल करने के लिए तो उस्ताद की ज़रूरत है। जब तक उससे उस्ताद की रहनुमाई हासिल ना हो
استاد انسان کی تربیت کر کے اس کی زندگی کی تمام ناہمواریوں کو دور کر کے اس کے لیے زندگی کا سفر آسان بنا دیتا ہے۔ استاد کے تجربات مشاہدات سے استفادہ حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ شاگرد استاد کی باتوں کو سمجھنے کی ہر ممکن کوشش کرے۔ یعنی کہ جو استاد کہتا ہے، جو استاد جس راستے پر چلاتا ہے بچے کو اس راستے پر چلنے اور سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ استاد سے مستفید ہونے کے لیے لازمی ہے کہ شاگرد استاد کے لیے اپنے دل میں عزت، محبت اور احترام پیدا کرے۔ یعنی کہ ایک اچھا شہری بنانے کے لیے، سماج کے ایک اچھا انسان بنانے کے لیے، سماج میں ایک بہت بڑا انسان بنانے کے لیے استاد ہی کا ہونا ضروری ہے۔ تو اس لیے بچے کو چاہیے کہ استاد سے جب علم حاصل کیا تو اس کا احترام بھی کرنا ضروری ہے۔ اچھا آگے چلتے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے عالمی سطح پر شہرت حاصل کرنے والے مفکروں مثلا افلاطون، ارسطو، بو علی، سینا، اقبال، غالب، شیکسپیئر، رابندر ناتھ ٹیگور، امام بخاری اور مولانا رومی وغیرہ نے ہمیشہ اپنے استاد کا دل کی گہرائی سے احترام کیا ہے۔ دیکھو بچوں، یہ بہت بڑے مفکر ہیں، بہت بڑے عالم ہیں جن کا نام اس کتاب میں لکھا ہے۔ تو اس نے علم حاصل کیا۔ اقبال ایک بہت بڑا شاعر تھا۔ اسی طرح غالب کو دیکھیں، اسی شیکسپیئر کو دیکھیں، یہ بہت بڑی شخصیت ہے۔ انہوں نے علم حاصل کہاں سے کیا؟ استاد سے۔ پھر انہوں نے استاد کی قدر کی، ان کے علم میں اضافہ ہوا۔ اچھا، تاریخ میں ایسے لوگوں کی ایک کثیر تعداد موجود ہے جنہوں نے اپنے استاد کے ساتھ احترام، محبت کا رشتہ قائم کر کے مشکل سے مشکل راہوں کا سفر آسانی سے طے کر کے کامیابی مسرت حاصل کی۔ یعنی کہ کوئی بھی کام چاہے ظاہری ہو چاہے باطنی ہو، کرنے کے لیے استاد کے پاس جانا، استاد سے تعلیم حاصل کرنا اور پھر استاد کا احترام کرنا، تو یہ طالب علم کا فرض ہے۔ تبھی جا کے ایک بچہ ایک اچھے راستے کی طرف گامزن ہو سکتا ہے۔ تو تاریخ کی کتابوں میں ایسے بچوں کا نام لکھا جاتا ہے، ایسے شاگردوں کا نام لکھا جاتا ہے جو استاد سے تعلیم حاصل کرتے ہیں اور استاد کا احترام کرتے ہیں۔ ماں باپ کے ساتھ ساتھ استاد کا احترام اور بزرگوں کا احترام اور چھوٹوں سے شفقت اور محبت کا احترام لازمی ہے کہ ان چیزوں پر عمل کرنے چاہیے۔ جو اس کتاب میں جو لکھا گیا ہے اس پر بچے کو عمل کرنے چاہیے۔ جب عمل ہوگا تو بچہ ایک اچھا شہری بن سکتا ہے اور سماج میں ایک بہت بڑا رتبہ حاصل کر سکتا ہے، اور ماں باپ کا بھی یقیناً جب استاد نے سکھایا تو ماں باپ کی بھی احترام کر سکتا ہے، اپنے بزرگوں کا احترام بھی کر سکتا ہے اور سوسائٹی کے ایک اچھا شہری بن سکتا ہے۔